बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामुअलैकुम। हमारे चैनल में खुश आमदीद। एक हकीम साहब हुआ करते थे जिनकी दुकान एक पुरानी सी इमारत में थी। हकीम साहब रोज़ाना सुबह दुकान जाने से कबल बीवी को कहते कि जो कुछ आज के दिन के लिए रकम तुमको दरकार है एक चिट पर लिख कर दे दो। बीवी लिख कर दे देती। हकीम साहब दुकान पर आकर सबसे पहले वो चिट खोलते। बीवी ने जो चीज़ लिखी होती इनके सामने इन चीज़ों की कीमत दर्ज करते, फिर इनका टोटल करते, फिर अल्लाह से दुआ करते कि या अल्लाह मैं सिर्फ तेरे ही हुक्म की तमील में तेरी इबादत छोड़कर यहाँ दुनियादारी के चक्कर में आ बैठा हूँ। जो ही तू मेरे अनाज के मतलूबा रकम का बंदोबस्त कर देगा मैं इसी वक्त यहाँ से उठ जाऊँगा। और फिर यही होता। कभी सुबह के 9:30 कभी 10 बजे हकीम साहब मरीजों से फारग होकर वापस अपने गाँव चले जाते। एक दिन हकीम साहब ने दुकान खोले, रकम का हिसाब लगाने के लिए चिट खोले तो वो चिट को देखते देखते ही हैरान रह गए। एक मर्तबा इनका दिमाग घूम गया। इनको अपनी आंखों के सामने तारे चमकते हुए नजर आ रहे थे, लेकिन जल्द ही उन्होंने अपने असाब पर काबू पा लिया। आटे दाल वगैरह के बाद बेगम ने लिखा था बेटी के जहेज का सामान। कुछ देर सोचते रहे, फिर चीज़ों की कीमत लिखने के बाद जहेज के सामान लिखा। ये अल्लाह का काम है और अल्लाह ही जाने। 1-2 मरीज आए हुए थे। इनको हकीम साहब दवाई दे रहे थे। इसी दौरान एक बड़ी सी कार इनके दुकान के सामने आकर रुकी। हकीम साहब ने कार का कोई ख़ास तवज्जो ना दी, क्योंकि कई कारों वाले इनके पास आते रहते थे। दोनों मरीज दवाई लेकर चले गए। वो सूटेड बूटेड साहब कार से बाहर निकले, सलाम करके बेंच पर बैठ गए। हकीम साहब ने कहा, अगर आपने अपने लिए दवाई लेनी है तो इधर स्टूल पर आ जाएं ताकि मैं आपकी नब्ज़ देख लूं, और अगर किसी मरीज़ के लिए दवाई लेकर जानी है तो बीमारी की कैफियत बयान करें। वो साहब कहने लगे, हकीम साहब मेरा ख्याल है आपने मुझे पहचाना नहीं, लेकिन आप मुझे पहचान भी कैसे सकते हैं, क्योंकि मैं 15-16 साल बाद आपके मतलब आया हूँ। आपको मुलाकात का हवाला सुनाता हूँ और फिर आपकी सारी बात याद आ जाएगी। जब मैं पहली मर्तबा यहाँ आया तो मैं खुद नहीं आया था, खुदा मुझे आपके पास लेकर आया था, क्योंकि खुदा को मुझ पर रहम आ गया था और वो मेरा घर आबाद करना चाहता था। इसी तरह हुआ कि मैं लाहौर से मीरपुर अपनी कार में अपने हवाई घर जा रहा था। आइन आपकी दुकान के सामने हमारी कार पंचर हो गई। ड्राइवर कार का पहिया उतारकर पंचर लगवाने चला गया। आपने देखा कि मैं गर्मी में कार के पास खड़ा हूँ। आप मेरे पास आए और आपने दुकान की तरफ इशारा किया और कहा कि इधर आकर कुर्सी पर बैठ जाएं। अंधा क्या चाहे दो आंखें। मैंने आपका शुक्रिया अदा किया और कुर्सी पर आकर बैठ गया। ड्राइवर ने कुछ ज़्यादा ही देर लगा दी थी। एक छोटी सी बच्ची भी यहाँ आपकी मेज़ के पास खड़ी थी और बार बार कह रही थी, चले ना, मुझे भूख लगी है। आप इसे कह रहे थे, बेटी थोड़ा सब्र करो, अभी चलते हैं। मैंने ये सोचा कि इतनी देर से आपके पास बैठा हूँ, मुझे कोई दवाई आपसे खरीदनी चाहिए ताकि आप मेरे बैठने को ज़्यादा महसूस ना करें। मैंने कहा, हकीम साहब मैं 4-5 साल से इंग्लैंड में होता हूँ। इंग्लैंड जाने से कबल मेरी शादी हो गई थी, लेकिन अभी तक औलाद की नेमत से महरूम हूँ। यहाँ भी बहुत इलाज किया और वहाँ इंग्लैंड में भी, लेकिन अभी किस्मत में मायूसी के सिवा और कुछ नहीं देखा। आपने कहा, मेरे भाई तौबा इस्तगफार पढ़ो, खुदारा अपने खुदा से मायूस ना हो। याद रखो इसके ख़जाने में किसी शय की कमी नहीं। औलाद, माल और सबाब, गमी, खुशी, ज़िंदगी, मौत, हर चीज़ इसके हाथ में है। किसी हकीम या डॉक्टर के हाथ में शफा नहीं होती और ना ही किसी दवा में शफा होती है। शफा अगर होनी है तो अल्लाह के हुक्म से होनी है। औलाद देनी है तो उसने देनी है। मुझे याद है आप बातें करते जा रहे हैं और साथ साथ पुड़ियाँ बना रहे थे। तमाम दवाइयाँ आपने 2 हिस्सों में तकसीम करके 2 लिफाफों में डाल दी। फिर मुझसे पूछा कि आपका नाम क्या है। मैंने बताया कि मेरा नाम मोहम्मद अली है। आपने एक लिफाफे पर मोहम्मद अली और दूसरे पर बेगम मोहम्मद अली लिखा। फिर दोनों लिफाफे एक बड़े लिफाफे में डालकर दवाई इस्तेमाल करने का तरीका बताया। मैंने बेदिली से दवाई ले ली, क्योंकि मैं तो सिर्फ कुछ रकम आपको देना चाहता था। लेकिन जब दवाई लेने के बाद मैंने पूछा कितने पैसे, आपने कहा बस ठीक है। मैंने ज़्यादा ज़ोर डाला तो आपने कहा कि आज का खाता बंद हो गया है।
میں نے کہا مجھے آپ کی بات سمجھ نہیں آئی۔ اسی دوران وہاں ایک اور آدمی آ چکا تھا۔ اس نے مجھے بتایا کہ کھاتہ بند ہونے کا مطلب یہ ہے کہ آج کے گھریلو اخراجات کے لیے جتنی رقم حکیم صاحب نے اللہ سے مانگی تھی وہ اللہ نے دے دی ہے، مزید رقم وہ نہیں لے سکتے۔ میں کچھ حیران ہوا اور کچھ دل میں شرمندہ ہوا کہ میرے کتنے گھٹیا خیالات تھے اور یہ کتنا سادہ سا حکیم، کتنا عظیم انسان ہے۔ میں نے جب گھر جا کر بیوی کو دوائیاں دکھائیں اور ساری بات بتائی تو بے اختیار اس کے منہ سے نکلا، وہ انسان نہیں، کوئی فرشتہ ہے اور اس کی دی ہوئی ادویات ہمارے من کی مراد پوری کرنے کا باعث بنے گی۔ حکیم صاحب آج میرے گھر میں 3 پھول اپنی بہار دکھا رہے ہیں۔ ہم میاں بیوی ہر وقت آپ کے لیے دعا کرتے رہتے ہیں۔ جب بھی پاکستان چھٹی آیا کار ادھر رکی لیکن دکان کو بند پایا۔ میں کل دوپہر بھی آیا تھا، آپ کا مطلب بند تھا۔ ایک آدمی پاس ہی کھڑا ہوا تھا۔ اس نے کہا اگر آپ کو حکیم صاحب سے ملنا ہے تو آپ صبح 9 بجے لازم پہنچ جائیے، ورنہ ان کے ملنے کی کوئی گارنٹی نہیں، اسی لیے آج میں سویرے سویرے آپ کے پاس آ گیا ہوں۔ محمد علی نے کہا کہ جب 15 سال پہلے یہاں آپ کے دکان پر آپ کی چھوٹی سی بیٹی دیکھی تھی تو میں نے بتایا کہ اس کو دیکھ کر مجھے اپنی بھانجی یاد آ رہی ہے۔ حکیم صاحب ہمارا سارا خاندان انگلینڈ سیٹل ہو چکا ہے، صرف ہماری ایک بیوہ بہن ہے، اپنی بیٹی کے ساتھ پاکستان میں رہتی ہے۔ ہماری بھانجی کی شادی اس ماہ کی 21 تاریخ کو ہونا تھی۔ اس بھانجی کی شادی کا سارا خرچہ میں نے اپنے ذمہ لیا تھا۔ 10 دن قبل اس کار میں اسے میں نے لاہور اپنے رشتہ داروں کے پاس بھیجا، شادی کے لیے اپنی مرضی کی جو چیز چاہیے خرید لے۔ اسے لاہور جاتے ہی بخار ہو گیا لیکن اس نے کسی کو نہ بتایا۔ بخار کی گولیاں ڈسپرین وغیرہ کھاتی اور بازاروں میں پھرتی رہتی۔ بازار میں پھرتے پھرتے اچانک بے ہوش ہو کر گری، وہاں سے اسے ہسپتال لے گئے۔ وہاں جا کر معلوم ہوا کہ اس کو 106 ڈگری بخار ہے اور یہ گردن توڑ بخار ہے۔ وہ بے ہوشی کے عالم میں ہی اسے جہاں فانی سے کوچ کر گئی۔ اس کے فوت ہوتے ہی نہ جانے کیوں مجھے اور میری بیوی کو آپ کی بیٹی کا خیال آیا۔ ہم میاں بیوی نے اور ہماری تمام فیملی نے فیصلہ کیا ہے کہ ہم اپنی بانجی کا تمام جہیز کا سامان آپ کے ہاں پہنچا دیں گے۔ شادی جلد ہوتے اس کا بندوبست خود کریں گے۔ اگر ابھی کچھ دیر ہے تو تمام اخراجات کے لیے رقم آپ کو نقد پہنچا دیں گے۔ آپ نے نہ نہیں کرنی، آپ اپنا گھر دکھا دیں تاکہ سامان کا ٹرک وہیں پہنچ جا سکے۔ حکیم صاحب حیران اور پریشان یوں گویا ہوئے، محمد علی صاحب آپ جو کچھ کہہ رہے ہیں مجھے سمجھ نہیں آ رہا، میرا اتنا دماغ نہیں۔ میں نے تو آج صبح جب بیوی کے ہاتھ کی لکھی ہوئی چٹ یہاں آ کر کھول کر دیکھی تو مرچ مسالے کے بعد جب میں نے یہ لفافہ پڑھا بیٹی کے جہیز کا سامان تو آپ کو معلوم ہے میں نے کہا لکھا آپ خود یہ چٹ ذرا دیکھیں۔ محمد علی صاحب یہ دیکھ کر حیران رہ گئے کہ بیٹی کے جہیز کے سامان لکھا ہوا تھا، یہ کام اللہ کا ہے اور اللہ ہی جانے۔ محمد علی صاحب یقین کریں آج تک کبھی ایسا نہیں ہوا کہ بیوی نے چٹ پر چیز لکھی ہو اور مولا نے اس کا اسی دن بندوبست نہ کر دیا ہو، اور وہ مولا تو عظیم ہے، تو کریم ہے اور آپ کی بانجی کی وفات کا صدمہ ہے، لیکن اس کی قدرت پر حیران ہوں کہ وہ کس طرح اپنے معجزے دکھاتا ہے۔ حکیم صاحب نے کہا جب سے ہوش سنبھالا ہے بس ایک ہی سبق پڑا ہے، صبح ورد کرنا ہے رازق رازق تو ہی رازق، اور شام کو شکر مولا تیرا شکر۔ اللہ حافظ۔